दिफाए वतन बकाए वतन बहादुर सपूतों को खिराज अकीदत पेश करने का दिन पूरी कौम मिली जोशो जज्बे के साथ आज यौम दिफा मनाएगी। 59 बरस पहले दुश्मन ने इसी रोज जंग मुसल्लत की। धरती के मुहाफिजों ने हमलों को नाकाम बनाकर मुंह तोड़ जवाब दिया। बर्री फौज ने अपने से कई गुना बड़ी ताकत को जमीन में दफन कर दिया। पाक बहरिया ने दुश्मन का गरूर समंदर बुर्द किया। पाक फजाइया के शाहीनों ने भारतीय सूरमाओं के परखच्चे उड़ा दिए। यौम दिफा पर सदर और वजीर आजम का बहादुर सपूतों को खिराज अकीदत। आज का दिन दिफा की जानिब गैर मुतजलजल कौमी अज़्म की याद दिलाता है। खित्ते में अमनो इस्तेहकाम के ख्वाहिशमंद है। आसिफ अली जरदारी का पैगाम। शहबाज शरीफ ने कहा, पाक फौज का हौसला और फर्ज से लगन ही पाकिस्तान की सलामती की बुनियाद है। जरूरत इस अमर की है कि हम सब मिलकर एक खुशहाल पाकिस्तान की राह हमवार करें। 6 सितंबर का दिन कौम के नाकाबिले तस्खीर अज़्म और गैर मुतजलजल जज्बे की मिसाल। यौम दिफा पर चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, सर्विसेज चीफ्स और मुसल्लह अफवाज का खिराज अकीदत। शहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं किया जाएगा। मुसल्लह अफवाज का तमाम खतरात और चैलेंजेस से निमटने के लिए गैर मुतजलजल अज़्म का यादा। फैज हमीद केस में जो भी शख्स मुलव्विस होगा कानून की पकड़ से बाहर नहीं होगा, चाहे ओहदा हैसियत कुछ भी हो। तर्जुमान पाक फौज का बानी पीटीआई को फौजी तहवील में लिए जाने से मुतालिक सवाल पर जवाब। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, फौजी कानून के मुताबिक कोई भी फर्द या अफराद जो आर्मी एक्ट के ताबे हो, इनको जाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए तो कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। पाक फौज किसी सियासी जमात की मुखालिफ है, ना तरफदार, कोई सियासी एजेंडा नहीं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का दो टुक मौक़िफ़। कहा, पाक फौज को सियासी इस्तेमाल से महफूज रखेंगे। फैज हमीद पर मखसूस सियासी मा पर आईनी हुदूद से तजावुज करने का इल्जाम है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज किया जा चुका। रिटायर्ड ऑफिसर को फेयर ट्रायल, वकील, गवाह, सबूत, अपील के हुकूक हासिल हैं। फौज में खुद एहतसाबी का अमल सबूतों की बुनियाद पर होता है। उम्मीद है बाकी इदारे भी खुद एहतसाबी का अमल करेंगे। खित्ते में अमन के लिए स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम और एटमी तवाजुन जरूरी करार। इस्तेहकाम बरकरार रखने में मुसल्लह अफवाज का कलीदी किरदार। वजीर आजम का पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार। शहबाज शरीफ की रावलपिंडी में आर्मी वॉर गेम के अख्तामी इजलास में शिरकत। मुल्की सालमियत और खुद मुख्तारी पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। अस्करी क़यादत का दो टुक पैगाम। पाक फौज सिक्योरिटी चैलेंजेस से बाखबर। दिफाए वतन हर सूरत यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म। फैज हमीद का ट्रायल सिर्फ उन तक महदूद नहीं किया जा सकता। बानी पीटीआई और फैज हमीद दोनों ही बेनिफिशरी हैं। मामलात फौजी अदालतों की तरफ जा रहे हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की रेड लाइन विद तलत में गुफ्तगू। कहा, जनरल बाजवा समझ गए थे पीटीआई वाला तजुर्बा नाकाम हो गया। उन्होंने पीटीआई हुकूमत के 1.25 साल बाद हमें अप्रोच कर लिया था। फैज हमीद का रिटायरमेंट के बाद भी पीटीआई अरकान से राबता था। तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ हसन की तस्दीक। कहा, साबिक डीजी ISI से ताल्लुक सलाम दुआ तक था। दोस्ती हो तो रिटायरमेंट के बाद खत्म तो नहीं हो जाती। पार्टी के दीगर अरकान से ताल्लुक का इल्म नहीं। बलोचिस्तान में दहशतगर्दी बैरूनी फंडिंग के खेल का हिस्सा। दहशतगर्द रियासत को इल्जाम देकर घिनौना खेल खेलना चाहते हैं। मुल्क दुश्मनों से आहिनी हाथों से निपटेंगे। पाक फौज का वाज़ेह पैगाम। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना है, दहशतगर्दों का इंसानियत और बलोच रिवायत से कोई ताल्लुक नहीं। मुट्ठी भर अनासिर रियासती जबर और महरूमी का बयानिया बनाते हैं। किसी को अवाम की मनफी जहन साजी करने का हक नहीं। हिम्मत है तो आए हमसे लड़ें। फैज हमीद केस में जो भी शख्स मुलव्विस होगा कानून की पकड़ से बाहर नहीं होगा, चाहे ओहदा या हैसियत कुछ भी हो। तर्जुमान पाक फौज का बानी पीटीआई को फौजी तहवील में लिए जाने से मुतालिक सवाल पर जवाब। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, फौजी कानून के मुताबिक कोई भी फर्द या अफराद जो आर्मी एक्ट के ताबे हों, उनको जाती या सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए तो कानून अपना रास्ता खुद बनाता है। पाक फौज किसी सियासी जमात की मुखालिफ है, ना तरफदार, कोई सियासी एजेंडा नहीं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का दो टुक मौक़िफ़। कहा, पाक फौज को सियासी इस्तेमाल से महफूज रखेंगे। फैज हमीद पर मखसूस सियासी इमा पर आईनी हुदूद से तजावुज करने का इल्जाम है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज किया जा चुका।
ریٹائرڈ آفیسر کو فیئر ٹرائل، وکیل، گواہ، ثبوت، اپیل کے حقوق حاصل ہے۔ فوج میں خود احتسابی کا عمل ثبوتوں کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ امید ہے باقی ادارے بھی خود احتسابی کا عمل کریں گے۔ خطے میں امن کے لیے اسٹریٹجک استحکام اور ایٹمی توازن ضروری قرار۔ استحکام برقرار رکھنے میں مسلح افواج کا کلیدی کردار۔ وزیر اعظم کا پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں پر مکمل اطمینان کا اظہار۔ شہباز شریف کی راولپنڈی میں آرمی وار گیم کے اختتامی اجلاس میں شرکت۔ ملکی سالمیت اور خود مختاری پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ عسکری قیادت کا دو ٹوک پیغام۔ پاک فوج سیکیورٹی چیلنجز سے باخبر، دفاع وطن ہر صورت یقینی بنانے کے لیے پرعزم۔ بلوچستان میں دہشت گردی بیرونی فنڈنگ کے کھیل کا حصہ۔ دہشت گرد ریاست کو الزام دے کر گھناؤنا کھیل کھیلنا چاہتے ہیں۔ ملک دشمنوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے، پاک فوج کا واضح پیغام۔ DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کا کہنا ہے دہشت گردوں کا انسانیت اور بلوچ روایات سے کوئی تعلق نہیں۔ مٹھی بھر عناصر ریاستی جبر اور محرومی کا بیانیہ بتاتے ہیں۔ کسی کو عوام کی منفی ذہن سازی کا حق نہیں۔ ہمت ہے تو آئیں ہم سے لڑیں۔ فتنہ الخوارج کی سہولت کاری بڑھ چکی۔ پاکستان افغان عبوری حکومت کے ساتھ رابطے میں ہے۔ افغانستان خوارج کو پاکستان پر فوقیت نہ دے۔ دونوں ملکوں میں غلط فہمیاں پیدا کرنے والے خیالی دنیا میں رہتے ہیں۔ DGISPR کا کہنا ہے قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ محفوظ پاکستان ہی مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے۔ مضبوط انتظامی ڈھانچے کے بغیر معیشت ترقی نہیں کر سکتی۔ پچھلے مالی سال فوج اور اس کے ذیلی اداروں نے 360 ارب روپے ٹیکسز کی مد میں جمع کرائے۔ امن اور استحکام کے بغیر مالی خوشحالی ممکن نہیں۔ تحریک انصاف کو 8 ستمبر کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت مل گئی۔ ضلع انتظامیہ نے PTI کو پسوال روڈ سنگجانی کے مقام پر جلسے کی اجازت دی۔ جلسہ ہر حال میں ہوگا، خود ایک NOC ہوں، رکاوٹیں ڈالی گئی تو دمادم مست قلندر ہوگا۔ وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈا پور کی للکار۔ قومی اسمبلی کے بعد سینٹ سے بھی نجکاری کمیشن ترمیمی بل 2024 متفقہ طور پر منظور۔ وفاقی وزیر برائے سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات و نجکاری عبدالعلیم خان نے بل پیش کیا۔ بل کے تحت نجکاری یہ پہلے ٹریبونل قائم ہوگا، عدالتی اختیار حاصل ہوں گے۔ عدالت عظمیٰ کا ریٹائرڈ جج نجکاری یہ پہلے ٹریبونل کا چیئرمین ہوگا۔ ٹریبونل فیصلے کے خلاف 60 روز میں اپیل صرف سپریم کورٹ میں ہو سکے گی۔ ڈیرہ غازی خان میں اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کی قراردادی کی تقریب۔ خوش نصیب افراد کو 15 لاکھ روپے بلا سود قرض ملے گا۔ مریم نواز نے کہا قرض پر 14,000 روپے قسط ادا کرنا ہوگی۔ ملک کے پہلے اور سب سے بڑے اسکول نیوٹریشن پروگرام کا بھی افتتاح۔ کلاس 1 سے 5 تک بچوں کو روزانہ کی بنیاد پر دودھ کا پیکٹ فری ملے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرائمری اسکول کے دورے کے دوران طلبہ سے گھل مل گئیں، کہا پروگرام میں 1 روپے کی خیانت پر بھی معافی نہیں ملے گی۔ پشاور میں دودھ 60 روپے فی لیٹر مہنگا، نرخ 240 روپے ہو گئے۔ ضلع انتظامیہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، دہی کے دام بھی 30 روپے کلو بڑھ گئے، نئی قیمت 220 روپے مقرر۔ بڑھاپے میں سہارا بننے کے بجائے لالچی بیٹوں نے باپ کی جان لے لی۔ فیصل آباد میں 5 کروڑ روپے بچوں میں تقسیم کرنے والا باپ بیٹوں کے ہاتھوں قتل۔ سرے بازار گولیاں مارنے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر۔ پولیس کے مطابق بچے باپ کو ساتھ رکھنے پر تیار نہ تھے، جس پر جھگڑا ہوتا تھا۔ گجرانوالہ میں بھیانک واقعہ، سرکاری اسکول میں بچیوں سے مبینہ زیادتی میں ملوث ملزم گرفتار۔ کینٹین ملازم کے خلاف 5 مقدمات درج۔ پولیس کے مطابق ملزم بچیوں کو زیادتی کا نشانہ بنا کر ویڈیو بھی بناتا تھا۔ موبائل سے نازیبا ویڈیوز مل گئیں، ملزم کا اعتراف جرم۔